अस्सलामुअलैकुम, आदाब, नमस्ते, गुड इवनिंग डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप। हम आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हुए हैं शोबाए उर्दू SGGGCBSW की इस ई लर्निंग क्लास में अपने मौजू कसीदा निगारी के फ़न के साथ। अजीज़ तलबा, आप अच्छी तरह से जानते हैं कि कसीदा हमारी ज़ुबान की सबसे अहम सिन्फ सुखन है और आज हम इस लेक्चर में कसीदे की तारीफ, कसीदे की खुसूसियात और उसकी अज्जाए तरकीबी को अच्छी तरह से समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए पहले हम तारीफ को समझ लेते हैं। अजीज़ तलबा, कसीदे के लुग़वी माने मगज़ या गोदे के हैं। इस्तिलाहन में वो अशार जिनमें किसी की तारीफ, हिजो या शिकायत ज़माना हो कसीदा कहलाता है। कसीदे के अशार का मजमून मुसलसल होता है, यानी एक शेर का मतलब दूसरे से मरबूत होता है। अजीज़ तुलबा, तारीफ को समझ लेने के बाद आइए कसीदे की खुसूसियात को भी जान लेते हैं। कसीदे के अल्फाज शानदार और बुलंद होते हैं। तस्बीहात और इस्तिआरात के अलावा मजमून की बुलंदी और ज़ोर बयान भी कसीदे के लिए लाजमी शर्त है। अशार की तादाद कम अज़ कम 15 और ज़्यादा से ज़्यादा 150 तक हो सकती है। गजल की तरह कसीदे का भी पहला शेर मतला कहलाता है। बाकी अशआर के दूसरे मिसरे मतले से हम काफिया होते हैं। इसमें भी गजल की तरह कई मतले आते हैं। कसीदा किसी अजीम शान मकसद के लिए लिखा जाता है जो तवील और मुसलसल होता है। जैसा कि पहले हमने आपको बताया कि कसीदे में ज़बान, मजमून का इंतखाब, शानदार और पुरशिको अल्फाज, बलागत और जिद्दत बयान का खास ख्याल रखा जाता है। कसीदे आमतौर पर दो तरह के होते हैं, खिताबिया कसीदा और तमहीदिया कसीदा। अजीज़ तुलबा, खिताबिया कसीदे में शायर इब्तदा से ही बगैर किसी तमहीद के मकसद बयान करना शुरू कर देता है। इसके बरअक्स तमहीद या कसीदे में तमहीद, जिसे तशबीब भी कहते हैं, बयान करने के बाद शायर असल मकसद यानी मदह पर आता है। अमूमन तमहीद या कसीदे लिखे गए हैं उर्दू अदब में। अजीज़ तुलबा, आइए अब हम कसीदे की अज्जाए तरकीबी को समझ लेते हैं, यानी किस सिस्टम से, किस स्ट्रक्चर से कसीदा लिखा जाता है। इसमें अगर हम देखा जाए तो सबसे पहले मतला होता है, फिर तमहीद या तशबीब के शेर होते हैं, गुरेज होती है, मदह होती है और दुआ होती है, यानी कि इनसे रिलेटेड शायरी होती है, अशार होते हैं। तो सबसे पहला देखें तो मतला, जो आप जानते ही हो कि गज़ल में भी आता है। दूसरा उसी के साथ साथ तमहीद या तस्बीब उस हिस्से को कहते हैं। तमहीद या तस्बीब में मतलब के फौरन बाद चंद ऐसे अशार आते हैं जिनमें शायद असल मकसद बयान करने से पहले तमहीद के तौर पर मौसम बहार या किसी ऐसे मौजू का जिक्र करता है जिससे सुनने वाला दिलचस्पी के साथ सुनने के लिए मुतवज्जो हो जाए, यानी कि कसीदे सुनने पर मजबूर हो जाए। इस तरह के अशार लाए जाते हैं। इसके अलावा गुरेज भी हिस्सा है कसीदे का। उसके बाद तस्बीब के बाद गुरेज होती है। तो गुरेज कसीदे का वो जूज है जो तशबीब और मदह के दरमियान 2-3 अशार में ये जाहिर कर देता है शायर के शायर अब असल मकसद यानी मदह शराई की तरफ रुजू हो रहा है या कर रहा है। यानी कि इसमें तशबीब के बाद ऐसे अशार आते हैं कि जो तशबीब और मदह के बीच में उसको दोनों को जोड़ने का काम करता है। इसको रुजू भी बोलते हैं, इसे हम रुजू भी कहते हैं। इसके बाद जैसे ही गुरेज होती है तो मदह का हिस्सा आ जाता है कसीदे में। ये कसीदे का सबसे अहम जुज होता है, हिस्सा होता है, जिसमें शायर अपना ममदू की मदह सराई करता है और इसकी खूबियों को तरह तरह से बयान करने की कोशिश करता है। अजीज़ तुलबा, इसके अलावा दुआ होती है कसीदे का लास्ट हिस्से में, और खात्मा होता है। दुआ ये कसीदे का आखिरी जुज होता है, इसको खात्मा भी कहते हैं। इसमें शायर ममदू के लिए दुआ करता है और अपने लिए इनाम और इकराम के इशारतन ख्वाहिश करता है इन अशार में। और शायरी में बहुत से शोराओं ने कसीदे लिखे हैं। उर्दू शायरी में आप जानते हैं कि बहुत से शोराओं ने कसीदे लिखे हैं, लेकिन उसमें सबसे अगर आप देखो तो मोहम्मद रफ़ी सौदा, शेख इब्राहिम ज़ोक और गालिब, इन दोनों में भी सौदा और ज़ोक शहनशाह कसीदा कहलाते हैं। अजीज़ तुलबा, मैं आपको और थोड़ा तफसील से समझाऊं, इसके लिए मैं गालिब के एक कसीदा
بہادر شاہ کی مدح میں ہے، جس کی تسبیح ہاں مانو سنے ہم اس کا نام نہایت دلکش اور پر اثر ہے۔ عزیز طلباء، غالب کا یہ قصیدہ جو بہادر شاہ کی مدح میں لکھا گیا ہے، جس کی تشبیہ ہاں مانو سنے ہم اس کا نام نہایت دلکش اور پر اشر ہے۔ عید کے چاند کی جھکی ہوئی کمر دیکھ کر شاعر کو ایسا لگتا ہے کہ وہ کسی کو عید کا سلام کرنے کے لیے خم ہو گیا ہے۔ شاعر پوچھتا ہے کہ اے ہلال عید، تو کس کو جھک کر سلام کر رہا ہے؟ ہاں مانو سنے ہم اس کا نام، جس کو تو جھک کر رہا ہے سلام۔ جواب نہیں ملتا تو کہتا ہے شاید تو خود بھی اس کا نام نہیں جانتا، اور نہیں جانتا تو میں بتاتا ہوں تجھے۔ اس کا نام بہادر شاہ ہے۔ تو نہیں جانتا تو مجھ سے سن، نام شہنشاہ بلند مقام، قبلہ چشم و دل بہادر شاہ، مظہر ذل جلال و اکرام۔ ہلال عید کی تجسیم اور مکالماتی انداز نے اس تشبیہ میں ایک ڈرامائی شان پیدا کر دی ہے، اور یہی غریز ہے، یہی اس قصیدے کے گریز کے اشعار بھی ہیں، تسبیح کے اشعار بھی ہیں۔ عزیز طلباء، اس کے علاوہ ممدوح کی تعریف میں اس قصیدے میں جو شعر کہے گئے ہیں وہ میں آپ کے سامنے سناتا چلوں کہ قبلہ چشم او دل بہادر شاہ، مظہر ذل جلال و اکرام، شہسوار طریقہ انصاف، نو بہار حدیقہ اسلام، جس کا ہر فعل صورت اعجاز، جس کا ہر قول معنی الہام، بزم میں زبان کیسر و جم، رزم میں استاد رستم و سام۔ عزیز طلباء، اس کے علاوہ ایک سودا کا بھی قصیدہ ہے بسنت خاں کے نام، جس میں مدح کے بعد کتنی سلیقہ مندی سے اپنا مدعا بیان کیا گیا ہے۔ اس کو بھی آپ دیکھتے چلے کہ مدعا میں کیا ہوتا ہے۔ لیکن نہ سمجھیو یہ اس گفتگو سے ہرگز، منظور مجھ کو تیری ہمت کا امتحان ہو، کس واسطے کہ مجھ کو اتنا ہی چاہیے ہے، جامع ہو ایک بر میں کھانے کو نیم نان ہو۔ سوں تو زیادہ اس سے تیرا کرم ہے مجھ پر، کفران نعمت اوپر قادرانہ یہ زماں ہو، اتنی ہی آرزو ہے کچھ عمر ہو جو باقی، مصروف جہاں میں اس کا تیرے قدم کے یہاں ہو، کب جا سکے ہے کوئی دروازے تیرے آ کر، بیٹھے جو تیرے در پر وہ سنگ آستاں ہو۔ عزیز طلباء، یہ تھی کچھ تعریفیں اشعار کے ساتھ۔ اب آئیے ہم قصیدہ کی وہ چیز کو بھی دیکھتے چلیں جس کی وجہ سے قصیدہ بہت ہی زیادہ مشہور ہے، یعنی کہ قصیدے کی زبان۔ جن ہستیوں کی شان میں قصیدے کہے جاتے ہیں وہ شاہبان جاہ و جلال، پر رعب اور باوقار ہوتے ہیں۔ اس لیے ضروری خیال کیا گیا کہ جس زبان میں ان سے خطاب کیا جائے وہ بھی پرشکو اور زوردار ہو۔ اس لیے یہ شرط لازمی ٹھہری کہ قصیدے کی زبان زوردار، لہجہ پروقار اور الفاظ رعبدار ہوں، استعارہ و تشبیہ کی کثرت ہو اور ان میں ندرت ہو۔ قافیہ مشکل اور زمین سنگلاخ ہو تو اور بھی اچھا ہے۔ قصیدوں میں ثنا بدا کا بھی کثرت سے استعمال ہوتا ہے اور علمی اصطلاحات کا استعمال بھی پسندیدہ سمجھا جاتا رہا ہے۔ قصیدے کا مقصد یہ رہا ہے کہ شاعر اپنے کمال فن کا مظاہرہ کر کے ممدوح اور سامعین کو مرعوب و متاثر کرے، تاکہ ممدوح انعام و اکرام و سامعین داد تحسین پر آمادہ ہوں۔ عزیز طلباء، قصیدہ نگاروں نے اپنے صلاحیت اور اس صنف کے امکانات سے خوب فائدہ اٹھایا۔ قصیدے کی بدولت بہت سے صاحبان کمال نے
اعلیٰ منصب پائے اور انعام و اکرام حاصل کیا۔ آخر کار زمانے نے ورق الٹا، دنیا بدل گئی، نہ سلاطین رہے، نہ وزیر، نہ عمرہ۔ انعام و اکرام کا دروازہ بند ہوا تو قصیدے کی کتاب بھی بند ہو گئی۔ اگر قصیدے میں وہ خصوصیات باقی رہتی جو قدیم عربی قصیدے میں پائی جاتی تھی تو اس میں ہر طرح کے مضامین کے سما جانے کی گنجائش تھی اور اس صنف میں زندہ رہنے اور پھلنے پھولنے کی صلاحیت موجود تھی۔ عزیز طلباء، یہ تھا مختصر تعارف۔ میں امید کرتا ہوں آپ بھی قصیدہ کو سمجھنے کی کوشش کریں گے اور میں آپ سے رخصتی چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، پھر ملیں گے۔ تھینکس۔